Ladies and gentlemen, moving on to the next speaker who will be talking on the topic the power of knowledge that transformed a generation. A very interesting and exciting topic. In fact, I'm excited to hear this speaker who is a scholar who's passed out of Jamia Islamia Madina. He's the founder of Al Ibada Indian School, which is in Udupi. Yancha Ullar, Vanasanda, little Tulu here and there I speak as well. So, ladies and gentlemen, let's take it forward. Let's welcome our Sheikh Saab, who'll be talking on the topic, the power of knowledge that transformed a generation. Presenting to you, Sheikh Abdul Latif Madani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. मेरा जो टॉपिक है जिसके ऊपर कुछ रोशनी डालनी है वो ये है कि द पावर ऑफ नॉलेज दैट ट्रांसफॉर्म द जनरेशन, के इल्म की कुव्वत, इल्म की ताकत जो नस्ल को बदल दे, जो जनरेशन को बदल दे, उनके अंदर तब्दीली पैदा करे। ये बड़ा प्यारा और बहुत ही क्या बोलते हैं कि मानाखेज एक टॉपिक है जिसको मैं 15 मिनट में इंशाअल्लाह ताला कवर करने की कोशिश करूंगा। और जितना बड़ा टॉपिक होता है और जितना वक्त होता है उसमें बोलना बहुत अहम होता है। टॉपिक ये है कि इल्म की अहमियत, इल्म का पावर, जिसके जरिए से पहले के लोगों ने आने वाले नस्ल को, आने वाले जनरेशन को बदला। और दूसरे अल्फाज में इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि इल्म की अहमियत और पावर को मुझे और आपको समझना है, जिसके जरिए से हमारे बाद आने वाली नस्ल को, मुझे और आपको बदलना है। आप इस तरीके से भी इसको एक ब्रॉड विजन में देख रहे हैं। मुझे सिर्फ यहाँ पर पास्ट और अपना हिस्ट्री, किसी की बायोग्राफी नहीं बयान करना, मुझे टोटली ये बोलना है कि भाई हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इस इल्म की ताकत को जाने और आने वाले जनरेशन को बदलें। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जमाने में और जिस इलाके में, जिस एरा में, जिस एरिया में आए वो मक्का था, वो अरब की दुनिया थी। अरब की दुनिया में तकरीबन जो आखिरी नबी थे वो हजरत इस्माइल थे। ईसा अलैहिस्सलाम बनु इसराइल में आए थे, जो मिस्र और इराक का इलाका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां पर आए, जहां पर एक इंसानियत यानी कि ह्यूमैनिटी एक बहुत ही वर्स्ट और बहुत ही खराब और बहुत ही अनमैनेज्ड, कि जिसके ऊपर किसी का एक लीडरशिप नहीं था, जहां पे कोई इंसानियत नहीं थी, जहां पे कुछ अखलाक नहीं थे, जहां पे जंग, कत्ल, वार, चोरी, जिना आम था। और उसमें सबसे ज्यादातर जो सबसे बड़ी चीज जिसको हम हाईलाइट कर सकते हैं और हाईलाइट करना भी चाहिए, वो शिर्क था। लोग न ईसा अलैहिस्सलाम जो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के जो नबी थे ईसा, और ना ही हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर बाकी नहीं थे। कुछ लोग थे, गिने चुने लोग, लेकिन ओवरऑल सारा जनरेशन, सारी कम्युनिटी, सारा सोशल ये शिर्क में डूबा हुआ था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो वेपन दिया गया कि भाई ये जनरेशन जो मक्का की या अरब की जनरेशन को या एंटायर ह्यूमैनिटी को मोल्ड करने के लिए, बदलने के लिए, ओके, जो वेपन दिया गया, वो सबसे पहली चीज जो उनको दिया गया वो इक़रा। जाहिर सी बात है, कुरान दिया गया। कुरान एक ही मर्तबा 30 पारे नहीं आए। कुरान में जो सबसे पहला जो लफ्ज जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कुरान का बिगिनिंग किया वो लफ्ज इक़रा, यानी नॉलेज के थ्रू से रियली में रिफॉर्मेशन, रीबिल्डिंग, एनहांसिंग, इनकलकेटिंग, अपब्रिंगिंग, तरबियत, नहवा, सहवा, ये सब मुमकिन है। कोई टूल नहीं हो सकता, क्योंकि अगर उससे बेहतर कोई और टूल होता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन देता, वही देता। नमाज पढ़ो बोलता, ज़कात दो बोलता, पहले हज करके आओ बोलता, पहले जिक्र करो बोलता, नहीं। सबसे पहले अल्लाह ने फरमाया कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी अअला,
کہ اللہ کے نام سے پڑھو جو کہ اللہ رب العالمین تمہیں پیدا کیا. اقرأ بسم ربک الذی خلق، جس نے تمہیں پیدا کیا. ایک بات یہاں پہ ہم نے سمجھا کہ بھائی نالج کے ذریعے سے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مشن کا آغاز کیا. دوسری بات، ایمان جو ایز اے مسلم مجھے سب سے بڑی جو طاقت ہے جو دنیا کے لیے اور آخرت میں کامیابی کے لیے ایمان ہے، جس کو ہم فیتھ بولتے ہیں، جس کو ہم عقیدہ بولتے ہیں، جس کو ہم توحید بولتے ہیں. ایمان میں جو سب سے بڑا جو فیکٹر ہے جس کو کمپلیٹ کیے بغیر ایمان انکمپلیٹ ہے، ادھورا ہے، ان ایکسیپٹیبل ہے، وہ ہے نالج. یعنی کہ اللہ کو بغیر جانے، اللہ کے ڈیمانڈز کو بغیر جانے اگر میں اپنے آپ کو بولا یا کوئی کسی نے بولا کہ میں ایمان لایا، اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل ایٹ آل. تو اسی لیے اللہ رب العالمین نے حکم دیا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، لا الہ الا اللہ بولنے سے پہلے اس کو جان لے. فَاعْلَمْ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. there is no God except اللہ. یہ جو بولنا ہے ہمیں یا ماننا ہے یا اس کو کنفارم کرنا ہے یا اس کو ریکگنائز کرنا ہے یا اس کو انڈورسمنٹ میں لانا ہے یا اس کو بلیو میں اگر تبدیل کرنا ہے تو اس کا نالج ہونا ضروری ہے. تو دوسرا ایک پوائنٹ میں یہ رکھتے آگے بڑھ رہا ہوں، ایمان جو کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کا گارنٹی جو دیتا ہے، وہ سب سے پہلی چیز اقرار، یعنی زبان سے بولنا ہے، دل سے قبول کرنا ہے. لیکن ان تینوں چیزوں میں نالج ہی سب سے بڑا فیکٹر ہے. بغیر نالج کے نہ آپ بول سکیں گے، بغیر نالج کے نہ آپ دل میں تصدیق کر سکیں گے، نہ بغیر نالج کے آپ اس کو پریکٹس میں لا سکیں گے ایمان کو. اسی لیے اللہ رب العالمین نے ان شارٹ میں اگر میں بولوں تو قرآن میں اہل علم کا، نالج کو گین کرنے والوں کا، علماء کا، اسکالرز کا، سیکرز آف دا نالج کا تعریف کیا ہے اور بتلایا ہے کہ اللہ سے ڈرنے والے، اللہ کو جاننے والے ہی ہوتے ہیں. اللہ سے ڈرنے والے ہی اللہ کو جاننے والے ہوتے ہیں. انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء. اللہ سے ڈرنے والے، یہاں تک کہ اللہ سے محبت کرنے والے، اللہ سے پیار کرنے والے، اس کے لیے جو سب سے بہترین جو جنریشن میں دنیا کے لوگوں میں کوئی اگر کسی کو سلیکٹ کر سکتے ہیں آپ، وہ نالج بیسڈ لوگ ہوتے ہیں. اور یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اور اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی، ایسے جنریشن کی، اگر میں اپنے ٹاپک سے ریلیٹ کروں اس کو، ایسے جنریشن کو اللہ تعالیٰ اپلفٹ کرتا ہے، یعنی ان کو ایکسیلنسی پہ لے کے جاتا ہے، ان کے نام کو اونچا کرتا ہے. کس کو؟ ایمان والوں کو، جو بیسڈ آن والذین اوتوا العلم درجات، جو علم کے مختلف درجات کو حاصل کیے ہوں. یعنی نالج اور ایمان یہ سمجھو کہ ایک سکے کے دو رخ ہیں، ایک کوائن کے دو بازو ہیں. ایک دوسرے کے بغیر اس کا سمجھنا، اس کا جو ہے کمپلیشن ممکن ہی نہیں ہے. دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ، یہ جو جرنی جو سٹارٹ ہوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اوکے، جو علم کو ہی موٹو بنا کر کے، علم ہی کو جو ہے ٹول بنا کر کے، علم ہی کو ویپن بنا کر کے جنریشن کو ایجوکیٹ کرنا، یہ مشن لاسٹ میں جو شروع ہوئی پیارے نبی سے، صحابہ سے اور تابعین سے، طبع تابعین سے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد بڑے بڑے صحابہ مدینہ چھوڑ دیے. اب تصور کیجئے کسی کو اگر بولا جائے کہ تمہارا گھر، وہ بھی مدینہ میں، پیارے نبی کی جگہ میں، جہاں پر نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے ہزاروں میں ہے، ایک رکعت کا نماز کا ثواب 1000 رکعت نماز کے برابر ہے، ٹھیک ہے، وہاں کی زمین کو چھوڑنا پسند کیا. کس چیز کے بدلے میں؟ نالج کو سپریڈ کرنے کے لیے، نالج کو پھیلانے کے لیے. یعنی نالج کے ذریعے سے دنیا کو چینج کرنے کے لیے، جنریشن کو تبدیل کرنے کے لیے صحابہ اکرام میں سے میکسیمم صحابہ اکرام مدینہ چھوڑ کے مختلف علاقوں میں چلے گئے. اور یہ جرنی نالج کے تھرو سے میسج دنیا کے کونے کونے تک پہنچانا، یہ تابعین میں رہا، طبع تابعین میں رہا. اسی کی اہمیت کو بتاتے امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں
کہ حاجت العلم الى الانسان اکثرہ مما حاجتہ لہ من الطعام والشراب. ایک علم کی اہمیت، صحیح علم کی اہمیت انسان کو کھانے اور پینے سے زیادہ ہے. کیونکہ ایک انسان کھاتا پیتا دنیا میں ایک دن میں 2 یا 3 مرتبہ، لیکن انسان کو نالج، اس کا ایمان، اس کا سول، اس کی فیلنگ، اس کا فیتھ، یہ ویسا ہے جیسے اس کی بریتنگ ہے، جیسے اس کا سانس ہے، تنفس ہے. تو اس سے جو ہے ریلیٹ کر دیا. تو آپ اس کا پھل دیکھیں گے اگر اس کا جو صحابہ یا تابعین یا سلف اکابر دین کی محنت کا نتیجہ آپ دیکھیں گے. مسلمان نو کا جو گولڈن جو ایرا تھا، گولڈن جو ایج تھا، دنیا کے لوگ سائنس کیا نہیں جانتے تھے، انسانیت کیا نہیں جانتے تھے، ٹیکنالوجی کیا نہیں جانتے تھے، جس کا آخری سفر ہو آ کے ختم ہوا اندلس اور اسپین میں، اور مغلی سلطنت عثمانیہ میں کچھ اس کے نمونے ہمیں دکھائی دیے. لیکن اس کے بعد واپس مسلمان گولڈن ایج سے ڈارک ایج میں چلے آئے. اور تقریباً آج کے زمانے میں بھی کہیں نہ کہیں ہم ایک ڈارک ایج ہی میں جی رہے ہیں. اور ہندوستان کی اگر ہم بات کریں سچر کمیٹی کے رپورٹ کو یا ریسنٹ جو سرویز کو اگر اٹھا کے دیکھیں گے تو سب سے زیادہ جو بیکورڈ جو کمیونٹی ہے انڈیا کے اندر وہ مسلمان ہیں. یہاں تک کہ یہاں کے آدیواسی اور یہاں کے جو ہے دلت قوم سے بھی ہم پیچھے ہیں. اور ایک بات ایک پوائنٹ کے شکل میں بولتا ہوں، دیکھیے جنریشن کو نالج سے کیسے اللہ نے اور اسلام نے جوڑا. جنریشن کو کلٹیویٹ کرنا ہے، ان کو چینج کرنا ہے، اس کو نالج سے کیسے جوڑا. دیکھیے آپ لوگ سنتے ہوں گے نا کہ بھائی نسل یعنی ہمارے جنریشن کو باقی رکھنے کا ذریعہ دنیا میں کیا ہے بھائی؟ جنریشن کو باقی رکھنا ہے. انسانوں کی جو ہے آنے جانے کا، انسانوں کے وجود کو دنیا میں باقی رکھنا ہے. اس کے لیے سب سے بڑا ذریعہ کیا ہے؟ شادی. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے خود قرآن کے اندر فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ کے جو نکاح کرنے کے لیے کہا. ٹھیک ہے، نکاح کی اہمیت ہمیں یہاں پہ معلوم پڑتی ہے. اور اللہ رب العالمین نے ایسی لڑکی سے شادی کرنے کے لیے بولا جو تزوج الولود الودود، جو زیادہ بچے جننے والی ہوں. اوکے، تو فیملی کے وہ ان کی فیملی کو دیکھ سکتے ہیں، فیملی کی جو ہے فیملی کو دیکھ کر آپ قیاس لگا سکتے ہیں کہ بھئی اس فیملی کی عورتیں زیادہ جنتی ہیں یا نہیں. اور ولود، اور ایسی عورتیں جو جن کے اندر بائی نیچرل وہ بچوں کو پسند کرنے والی ہوں، پیار محبت جوائے اور ایک دوسروں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے والے ہوں، دوسروں کو ساتھ میں لے کر جینے والے، فیملی ویل بینگ لائف کو وہ کیا بولتے ہیں کہ سپورٹ کرنے والی ہوں. یہ 2 چیزیں اگر کسی عورت میں ہے تو سمجھو کہ وہ حقیقی معنوں میں بڑی پیاری اور نیک عورت ہے. تو یہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے نکاح کو جوڑ دیا کس سے؟ جنریشن کو بنانے سے، یعنی کہ جنریشن کو باقی رکھنے سے، نسل کو باقی رکھنے سے. ودود یعنی ولود یعنی جننے والی عورت کو جو زیادہ ریپروڈیوس کرے، پروڈکشن بچوں کو جو ریپروڈیوس کرے، پیدا کرے یا اس کو جو ہے جنے، اس عورت کو دیکھ کر شادی کرو، اس خاندان کی عورت کو شادی کرو. اور ایک پیاری بات میری بہنوں اور بھائیوں اس بات کو جان لو کہ اللہ رب العالمین نے شادی کا حکم دیا. شادی کے بعد ہر مرد ہر عورت اپنی خواہشات کو جائز طریقے سے پوری کرتا ہے. آپ کو وہ دعا یاد ہوگی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرد کو یا ایک عورت کو جب اپنی خواہشات پوری کرنی ہے اور بیڈ پر اپنے جو ہے سیکس کو اگر انجوائے کرنا ہے اس کے ذریعے سے یا مجامعت یا انٹرکورس سے پہلے جو دعا سکھائی، کبھی آپ نے اس پہ غور کیا؟ اللہم جنبنا الشیطان وجنبنا ما رزقتنا. اے اللہ مجھے شیطان سے بچا. میں اپنی بیوی سے، کوئی اپنی بیوی سے انٹرکورس کر رہا ہے اور بول رہا ہے، مانگ رہا ہے اللہ سے اے اللہ مجھے شیطان سے بچا. ٹھیک ہے، یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے شیطان سے بچا. اور یہ بھی بول رہا ہے کہ اس جو ہے انٹرکورس اور اس جو ہے آپس میں ملن کی وجہ سے جو اولاد دے گا، اولاد کا ذکر نہیں یہاں پر، ایک بلیسنگ، ایک جو ہے اللہ رب العالمین بیسٹو کرے گا آپ کے اوپر، ایک ہدیہ آپ کو جو دے گا، وہ کیا دے گا؟ عورت اور مرد کے ملنے سے کیا پیدا ہوتا ہے؟ ایک انسان وجود میں آ سکتا ہے جب 2 سپرم آپس میں ملتے ہیں. اوکے،
تو جس طریقے سے عورت اور مرد کے ملنے سے بھی یہاں پر کیا ہے, میں اپنی عورت سے صحبت کر رہا ہوں لیکن سوچ رہا ہوں میرے جنریشن کا, جو جنریشن 10 سال کے بعد میں بھی وہ بچہ بڑا ہوگا, 1 سال کے بعد اگر بچہ پیدا ہوگا, 10 سال کے بعد یا 12 سال کے بعد وہ میچور ہوگا, وہ میری آنکھوں کا ٹھنڈک بنے گا اور ایک نوجوان بنے گا 15-20 سال کے بعد. لیکن مجھے ابھی سوچنے کے لیے بولا جا رہا ہے کہ تم ابھی اس کے لیے دعا کرو. سی ہاؤ اللہ رب العالمین نے یعنی کہ انٹر کنیکٹڈ کر دیا ہے ہماری دینی زندگی, ہماری پرسنل لائف کو اور آنے والے جو جنریشن کے بارے میں سوچنے کو. بغیر جنریشن کے آگے کی جنریشن کو تبدیل کیا کیسے جا سکتا ہے, کیسے ہم اس کو تبدیل کر سکتے ہیں, اس کانسیپٹ کے بغیر ہمارا جینا بھی بیکار ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ایک حدیث میں فرمایا, اس پوائنٹ کی آخری حدیث ہے میری, کہ ولد صالح يدعو له, انسان مر جاتا ہے تو جو چیزیں باقی رہتی ہیں اس میں سب سے بڑی چیز کون سی ہے؟ اس میں 3 چیزیں ہیں, اس میں سے ایک چیز ہے ولد صالح يدعو له. یہاں بھی جنریشن آتی ہے. اگر میں اچھا جنریٹ, اللہ تعالیٰ میرے ذریعے سے میرے اولاد دے گا, یا ان جنرل کامنلی اگر بولیں گے تو اگر ہم اچھے بچے اگر فیوچر کو دیں گے, اچھا جنریشن اگر اپنے گھر میں بلڈ کریں گے, اپنے سوشل میں بلڈ کریں گے, اپنے کنٹری میں بلڈ کریں گے, تو وہ بچے میرے لیے, میری قوم کے لیے, ایون میں قبر میں جا کے بھی رہوں گا تو مجھے دعا کریں گے. تو کس طریقے سے یہاں پر اہمیت ہے جنریشن کے لیے, ہمیں کتنا سنجیدہ اور کتنا ایکوریٹ اور کتنا سیریس رہنا چاہیے اپنے لائف کو اور آنے والے جنریشن کو بھول کر ہم اپنی زندگی گزارنے سے. اچھا, جنریشن ابھی آنے والی جو ابھی جو پریزنٹ جو جنریشن ہے, ہم اس میں دیکھ رہے ہیں کہ بھائی وار ہو رہے ہیں, قتل ہو رہے ہیں, الکوحل ہے, نافرمانی ہے, رشتوں میں بگاڑ آ رہے ہیں, طلاق ہے, خلا ہے, ضد ہے, غصہ ہے, ایڈکشن ہے, یعنی دنیا میں ظلم پھیل رہا ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ بھائی یہ جو ہے کنٹینیو ہو. تو دنیا میں جو فساد ہے, جو بگاڑ ہے, اخلاقی بگاڑ, اس کو بھی ختم کرنے کے لیے اگر کوئی چیز ممکن ہے تو وہ ہمیں نالج کے ذریعے سے ہمیں اس کام کو پورا کرنا ہے. مسلمانوں کو, مسلم قوم کو یہ سمجھانا ہے کہ ہم ہندوستان میں رہ کر ہندوؤں کے ساتھ کیسے رول اپنانا ہے, کیسے رہنا ہے. یا ایون میں صرف ہندوؤں کی, مسلموں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں ایک ایسا پلیٹ فارم سے بات کر رہا ہوں جو میں بھی, جس میں ہندو میرے بھائی بہن بھی سن رہے ہیں میری بات کو. ایک ہندو کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہے کہ مجھے مسلمانوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے, میں کہاں تک اس کو, میں اس کے گھر میں مجھے کہاں تک بغیر پرمیشن کے جا سکتا ہوں, اور اس کے گھر میں کہاں تک مجھے الاؤڈ ہے, کہاں تک الاؤڈ نہیں ہے. تب اگر میں یہ ایجوکیٹ کروں گا میری جو ہے پریزنٹ جنریشن کو, تو یہ زبردستی جے شری رام کے نعرے لگانے کے لیے بولنا, زبردستی کسی کی داڑھی کاٹ دینا, یا کسی کو زبردستی مسلمان بنانا, لا اکراہ فی الدین کے خلاف جانا, یہ جو مینرز ہم پریزنٹ جنریشن کو سمجھانا ضروری ہے. تو نالج کو ہم اس طریقے سے انکلکیٹ کرنا ہے کہ بھائی لوگ ایک دوسرے کی ریسپیکٹ, ایک دوسرے کی عزت اور احترام کو سمجھنا بہت ضروری ہے, تاکہ یہی ایک بہترین اور رچ کمیونٹی کی اور فیوچر کی ضمانت ہوتی ہے. دیکھیے, جب نالج جب لوگوں میں آتا ہے تو وہ غلامی کی زنجیروں کو گویا کہ توڑ دیتے ہیں, سلیو نہیں رہتے. ایک جاہل سلیو ہوتا ہے یا تو اپنے نفس کا, یا تو کسی بڑے, کسی لیڈر کیا, یا کسی جو ہے آدمی کا, اس کا سلیو بن جاتا ہے. ہر خبر کو صحیح سمجھتا ہے, بہت جلدی غصہ ہو جاتا ہے, بہت جلدی جو ہے بیوقوف بن جاتا ہے. سو میں کیا کہہ رہا ہوں, نالج ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو سوال کرنا سکھاتی ہے. نالج ایک ایسی چیز ہے جو ہماری پریزنٹ جو ہے جنریشن کو سوچنے پر کریٹیکل تھنکنگ سکھاتی ہے. نالج ایک چیز ہے جو لوگوں کے چند پیسوں میں کسی کو بکنے نہیں دیتی. نالج ایک چیز ہے جو کسی چیز کے ریزن کو دیکھتی ہے, کسی چیز کے کاز کو دیکھتی ہے. اوکے, بغیر نالج کے ہم ریزننگ بھی نہیں کر سکتے, یا کازیشن جو ہے کسی چیز کو, کیا اگر ایسا ہوا ہے تو کیوں ہوا ہے, کوئی ایسا بول رہا ہے تو کیوں بول رہا ہے, یہ آج کل کی کمیونٹی کے اندر اگر دینا ہے تو نالج کے ذریعے سے ممکن ہے. اب نالج کے ذریعے سے جو میرا ٹاپک ہے کہ بھئی آنے والی جنریشن کی حفاظت کرنا,
या बनाना। तो यहाँ पर 2-3 चीजें बोलकर मैं अपनी बात खत्म करता हूं। पहली बात यह है कि भाई नॉलेज मोनोपोली नहीं होना चाहिए। नॉलेज या सीकिंग नॉलेज के जो भी अपॉर्चुनिटीज हैं ये मोनोपोली नहीं होना चाहिए। जनरली दुनिया में देखा गया है कि सारी दुनिया की इकोनॉमी को 100 लोग संभाले हुए हैं। आप अगर इकोनॉमिक की दुनिया के इकोनॉमिक की सिस्टम को अगर आप देखें, दुनिया का सारा जो है ताकत, इकोनॉमिक पावर 100 लोगों में बटा हुआ है। मुझे लगता है कहीं ना कहीं नॉलेज में भी ऐसा हो रहा है। सीकिंग नॉलेज में ये क्या बोलते हैं कि एक नमूने का जो है ऐसा एक माफिया काम कर रहा है, या जाने नोनली या अननोनली, जो इजीली नॉलेज अवेलेबल नहीं है। तो इसके लिए जरूरत ये है कि भाई नॉलेज इजीली अवेलेबल होना चाहिए, हर एक आदमी उसको क्या बोलते हैं कि कंजम्पशन करना के लायक होना चाहिए, उसको एफोर्ड करने के लायक होना चाहिए। कि नॉलेज सस्ता भी होना चाहिए, नॉलेज को महंगा नहीं करना चाहिए। ये गवर्नमेंट्स और हुकूमत की जिम्मेदारी है कि भाई नॉलेज बेसिक राइट्स होते हैं किसी कौम के, हेल्थ बेसिक नीड्स होते हैं किसी भी कौम के, जस्टिस बेसिक नीड होते हैं किसी भी कौम के। ये गवर्नमेंट्स या गवर्नेंस या हुकूमतें या जो है पावर में रहने वाले जो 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 लीडर्स हैं, उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने कौम को जहां पर सिक्योरिटी दे रहे हैं वहां पर नॉलेज भी दे दे। प्राइवेट सेक्टर से मैं एक इंस्टीट्यूशन चलाने वाला आदमी हूं, मैं उतने आसानी से नहीं बोल सकता कि भाई तुम अपने स्कूल का फीस कम कर दो। मुझे मालूम है स्कूल बनाने के लिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए और सैलरी देने के लिए कितना ह्यूज इन्वेस्टमेंट, और कितना ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे उतना अच्छा आप उनको आउटपुट दे सकेंगे। सो गवर्नमेंट या यानी कि एंटायर कम्युनिटी इसकी जिम्मेदारी है कि भाई एजुकेशन को सस्ता करें। अच्छा, यहां पर एक सवाल होता है कि मैं एजुकेशनिस्ट से बोल रहा हूं, मैं स्कूल वालों से बोल रहा हूं, मैं गवर्नमेंट से बोल रहा हूं कि एजुकेशन को इजीली अवेलेबल करो, ओके। बट ये अगर नहीं बोलूंगा तो गलती हो जाएगी मेरी बात, कि मैं पेरेंट्स से बोल रहा हूं कि अपने बच्चों के लिए अगर कोई चीज तुम स्पेंड करना चाहते हो या इन्वेस्ट करना चाहते हो तो एजुकेशन के लिए करो। कपड़ा, टुकड़ा, खाना, पानी, शादी, बियाह को, ये पार्टी, फंक्शन, इसके लिए जितना पैसा मेरी कौम, मैं जो बिलोंग करता हूं जिस कौम से, मुस्लिम कौम, या ओवरऑल हमारी हिंदुस्तान की सारी कौमें, जो हमारे दूसरे एक ऐसे जो है क्या बोलते हैं कि ऐसी चीजों के लिए खर्च करते हैं जो प्रोडक्टिव नहीं है। सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव चीज नॉलेज है, बट उसके लिए सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट इंडिया में होता है, मेरी कौम में होता है। मेरी कौम की एक शादी, नॉर्मल जो इकोनॉमिक फैमिली की शादी बोल रहा हूं, 10 लाख से कम नहीं होती, लेकिन 10 लाख उस बच्चे के एजुकेशन के लिए खर्च करता तो सुभान अल्लाह आज हम दुनिया के सुपर पावर होते हैं। जो हम अपने शादियों पर, शादियों के पकवान पर 4-5 लाख खर्चा करते हैं। मैं स्पेशली बात कर रहा हूं गोल्ड पर। गोल्ड, लड़कियों को, लड़की का बाप या माँ सोना डालता है। आपको मालूम होगा लेटेस्ट सर्वे के मुताबिक सबसे ज्यादा जो लोन लिया जाता है, ओके, जो बैंक से, वो सोना खरीदने के लिए बेटी की शादी के वास्ते लोन लेते हैं। ये मैं जो है 80% लोगों की बात कर रहा हूं, 20% रिच पीपल की बात नहीं कर रहा हूं मैं। 80% जो गरीब जो लोग हैं इंडिया के, उनकी बात कर रहा हूं जो लोन लेते हैं शादियों के लिए। तो हमारा मेंटालिटी चेंज होना चाहिए कि भाई हम अपने जनरेशन की हिफाजत करके, ये 10 पवन, 20 पवन, 50 पवन से जनरेशन नहीं बनेगी जब तक मैं ये पैसा नॉलेज के लिए ना लगाऊं। स्पेशली अगर मैं ये कहूं, लड़की की तालीम यानी औरत की तालीम, यानी कि वुमेन्स के जो राइट्स में से सबसे बड़ा राइट, जो वाजिबी राइट है, जो हर माँ बाप को देना है, हर आलिम को इस पे बोलना है। या अगर मैं ये कहूं कि मुस्लिम कम्युनिटी ने आज तक इस मैदान को फुलफिल नहीं किया है, मुस्लिम कम्युनिटी फेल है इस बात में कि भाई हमारे फीमेल्स को, हमारे औरतों को, एजुकेशन के रिसोर्सेस को हम लोगों ने इस्टेब्लिश नहीं किया है। माफ करना है मेरी इस बात को। बताइए, हम पर्दे की बात करते हैं, हम जो है को एजुकेशन के खिलाफ हैं, तो हमारे आइसोलेटेड ओनली फॉर द वुमेन्स कितने कॉलेजेस हमने बनाए, कितने स्कूल्स हमने बनाया। हमें गायनाक चाहिए, मेरी औरत को कोई मर्द डॉक्टर चेक नहीं करना, ओके।
लेकिन कितने गायनेक्स को हमने तैयार किया, कितने नर्सेस को हमने प्रोड्यूस किया। मैं आ रहा हूं मेरी बात पर कि भाई एजुकेशन इजी हो, एजुकेशन अवेलेबल हो, खास करके औरतों के साथ, औरतों को एजुकेशन के मैदान में जो स्मार्ट होती हैं। देखिए, एक मर्द को आप एजुकेशन दें, उसके फायदे अपनी जगह, लेकिन एक औरत को अगर आपने एजुकेट किया तो समझो कि सारे खानदान को एजुकेट किया। औरत अगर एजुकेट है तो आने वाला जो जनरेशन, जो मेरा टॉपिक है, मैं अपने टॉपिक से हटना नहीं चाहता, मेरा टॉपिक है कि मेरे जो है आने वाले जनरेशन को अगर इंकलकेट करना है, एजुकेट करना है, रिच बाय नॉलेज एंड स्किल और प्रोडक्टिविटी से अगर उसको रिच करना है, तो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा मुझे मेरी औरतों के तालीम पर। तो ऐसे ही देखिए, नॉलेज हासिल करना है ना, नॉलेज के जरिए से आने वाली कौम को एनहेंस करना है, राइट, रिप्रोड्यूस करना है, उनको एस्टेब्लिश करना है, जो मेरा टॉपिक है, उसके लिए कुर्बानी की जरूरत है, उसके लिए सेक्रीफाइसिंग की जरूरत है, उसके लिए डेडिकेशन की जरूरत है, उसके लिए कॉम्प्रहेंसिव जो है ना कमिटमेंट की जरूरत है। ये जो है टाइम बीइंग या क्या बोलते हैं कि सीजनल काम से काम नहीं चलेगा, ये छोटे मोटे काम से काम नहीं चलेगा। ये जो है सोशल मीडिया में कुछ चीजों को हम उस प्लेटफॉर्म से जो कर रहे हैं उससे ही काम नहीं चलेगा। बेहतर है जो हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बोल रहा हूं कि उससे काम नहीं चलेगा, हमें कुछ और डिग करना पड़ेगा और हमें रिसर्च करना पड़ेगा, हमारे में जो है टीचर्स पैदा करना पड़ेगा। मैं एक बात को यहाँ पर टच करना जरूरी समझता हूं यार, मेरी कौम कैसे एजुकेशन के मैदान में आगे बढ़ेगी जब तक मेरी कौम के अंदर टीचर्स नहीं है, एडुकेटर्स नहीं है। बताओ मेरी कौम के अंदर कितने ऐसे लोग हैं जिनको एजुकेशन की फील्ड में 15 साल का एक्सपीरियंस हो? बताओ। मैं चाहे उडुपी की बात करूं, चाहे हासन की बात करूं, चाहे बैंगलोर की बात करूं, चाहे बॉम्बे की बात करूं, चाहे दिल्ली की बात करूं, देखिए दूसरी कौमों के अंदर 10-50 आपको मिल जाएंगे जिन्होंने एज ए प्रिंसिपल, एज ए जो है मैथमेटिशियन 10-15 साल 20 साल खिदमत किया। मेरी कौम में कितने हैं? मेंटर्स कितने हैं? साइंटिस्ट कितने हैं? एजुकेशनिस्ट कितने हैं? साइकोलॉजिस्ट कितने हैं? काउंसलर्स कितने हैं? मेरी कौम के अंदर एजुकेशन से ताल्लुक रखने वाले नहीं हैं। तो मुझे सोचना है, अगर मैं चाहूं कि मेरी कौम, आने वाला जनरेशन नॉलेज के बेस के ऊपर आगे बढ़ना है और उनका जनरेशन चेंज होना है, तो मुझे मेरी कौम के अंदर टीचर पैदा करना पड़ेगा। क्या पैदा करना पड़ेगा? टीचर पैदा करना पड़ेगा। टीचिंग प्रोफेशन को हम लोगों ने थर्ड क्लास समझ लिया, कुछ भी नहीं तो टीचर बन गए। तो ये खुल्लम खुल्ला दलील है इस बात की कि हम एजुकेशन में जब तक इस मेंटालिटी को नहीं बदलेंगे हम आगे नहीं बढ़ेंगे। इन शॉर्ट ये है कि टीचिंग और स्कूलिंग की फील्ड में अपने लोगों को डालें, भले से वहां पर कम सैलरी है लेकिन बहुत बड़ी खिदमत है इंसानियत की। और जब इल्म की अगर बात करें तो इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि इल्म वो नहीं है जो किताबों में है, इल्म वो है जो सीने में है, इल्म वो है जो दिमागों में है, इल्म वो है जो अखलाक में है, इल्म वो है जो हमारे सलाहियतों में है, हमारे स्किल्स में है, हमारे माइंड में है। तो हमें इल्म को बुकिश जो दुनिया से बाहर लाकर हमें स्किल बेस्ड एजुकेशन देना पड़ेगा। एज पर द डेटा, एज पर द सर्वे, कि इंडिया में हाईएस्ट अनस्किल्ड इंजीनियर्स पाए जाते हैं। और अगर एज ए मुस्लिम अगर मैं बोलूंगा तो इंडिया में मुस्लिम्स सबसे ज्यादा इंजीनियर्स या क्वालिफाइड लोग पाए जाते हैं, अनस्किल्ड। तो इस बात की जरूरत है कि हम अपने कौम के अंदर इनोवेशन, क्रिएटिविटी, रिसर्च, इन्वेस्टिगेशन, स्किल बेस्ड प्रोडक्टिविटी, इन तमाम चीजों को हमें पैदा करना पड़ेगा। तब जाकर इंशाअल्लाह ताला हकीकत में हम रियल बेस पर हम अपने फ्यूचर में अपने आने वाली नस्ल को ये कर सकते हैं। आखिरी पॉइंट, मैं अपनी बात को खत्म करता हूं। मेरा मानना यह है, जो मैंने अपनी छोटी सी जिंदगी में एज ए स्टूडेंट मैंने जो मुताला किया है, समझा है, आज भी दुनिया एजुकेशन के सही माने को नहीं समझी। आज भी दुनिया, आप यूरोप को देख रहे हैं, अमेरिका को देख रहे हैं, टेक्नोलॉजी को देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं ना, टेक्नोलॉजी आसमान को छू रही है। इंसान अपने अर्थ के प्लेनेट से बाहर निकल करके चांद में कैसे रहना है उसके बारे में सोच रहा है, राइट। फिर भी इंसान ने एजुकेशन को नहीं समझा है, एजुकेशन के मोटो को नहीं समझा है,
एजुकेशन के ऑब्जेक्टिव्स को नहीं समझा है। एजुकेशन का मतलब पैसा कमाना, एजुकेशन का मतलब जो है टेक्नोलॉजी, एजुकेशन का मतलब दुनिया को जन्नत बनाना, दुनिया को हेवन बनाना, दुनिया में लग्जरी लाइफ से रहने को ही एजुकेशन को रिलेट किया जा रहा है। मेरी जिम्मेदारी है मेरे भाइयों, मेरी जिम्मेदारी नहीं है बल्कि आपकी जिम्मेदारी है, हर मुसलमान की जिम्मेदारी है कि आज भी दुनिया को एजुकेशन का मेन पर्पस समझाए। और मेन पर्पस क्या है? एजुकेशन वो है जो नाफे हो, जो बेनिफिशियल हो। बेनिफिशियल नॉलेज हमारे पास नहीं है, हमारे पास अर्निंग करने वाला नॉलेज है लेकिन बेनिफिशियल नॉलेज नहीं है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ, ऐसा इल्म जो रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना और फिल आखिरति हसना के बेस के ऊपर कायम हो। ठीक है, इस बात को तुम जहन में रख लो। जो भी मेरे दोस्त, जो मेरे भाई, तो जो कहीं स्कूल चला रहे हो तो ये मत समझो कि दुनिया एजुकेशन को खोज चुकी है, रिसर्च कर चुकी है, अभी हमें उनको खाली फॉलो करना है। नो, फॉलो करने की जरूरत नहीं। फॉलो करो जहां पे फॉलो करना है, सेम टाइम पे ये जो एजुकेशन के पर्पस और एजुकेशन को रीडिफाइन करना है, ये एक मुसलमान ही कर सकता है। ये वही आदमी कर सकता है जो अल्लाह को जानता है, अल्लाह की किताब को पढ़ता है, पर्पस ऑफ लाइफ जिसको मालूम है, जो साइंस को देखकर अपने ईमान को ताजा करता है, जो क्रिएचर्स को देखकर, फिजिकल जो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया को बनाया है, इसको देखकर इसको रुबूबियत और उलूहियत और लॉर्डशिप और वर्शिप और इलाह, अल्लाह के रुबूबियत से जो इंटरलिंक करता है, वही आदमी एजुकेशन के पर्पस को गोया के समझा है। ये जिम्मेदारी मेरी जिम्मेदारी है, इंशाल्लाह आपकी जिम्मेदारी है। आप आंख मूंझ करके दुनिया ने जो नॉलेज को बताया उसके पीछे अभी भी मत जाओ, अभी भी हमें यहाँ पर रीडिफाइन करने की जरूरत है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह से कि मैं जो बोला हूँ उसमें अल्लाह ताला बरकत दे, अगर कहीं गलती हुई तो अल्लाह माफ करे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Saab, I think, yeah, we're running short of time, so we'll not have any questions. It's been a brilliant session. Thank you so much for addressing, summarizing the talk you had. The power of knowledge has to be transformed to a generation. अगर ये करना है तो हम अकेले नहीं कर सकते, हम एक टीम के साथ कर सकते हैं, and that is possible through teachers. So we'll have to make sure we produce, create, motivate as many teachers as possible. That's one thing. So yeah, let's work towards creating as many teachers as possible. Along with that, important thing is also, which was highlighted by Sheikh Abdul Latif Sahab, educate the people to spend righteously, spend on education. That's also a big thing we need to consider. And he also highlighted about the women education of different aspects. मतलब एक औरत को हम अगर कुछ सिखा देते हैं तो entire set of people, सारा घर खानदान बदल जाता है उस औरत की वजह से. Thank you. Sorry for that glitch. So I was telling we've got good number of participants who are women here, and the women, if she decides, she can change the entire family, the dynasty and all. And I'm sure practically we might have seen the examples in the past. I'm happy about the fact that 60 to 70% of the people participating in this event are women. And yeah, we can see a sea of change in the next coming decade.